अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम वला अस्हाबिल अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मीठे मुसलमान भाइयों और दोस्तों और मेरे नौजवान साथियों, आज मैं आप लोगों को मीठे बोल के बारे कुछ बताऊंगा, क्योंकि आप लोगों ने सुना ही है कि मैं बहुत ही धीरे बात करता हूँ, बहुत ही आहिस्ता बात करता हूँ, बहुत ही स्लो बात करता हूँ और मैं अपने बयानों में अरबी की ज़बान को कम यूज करता हूँ, क्योंकि मैं इन सब बातों को वाज़ेह कर दूँ कि मैंने शुरू ही कहा था कि मेरा इस चैनल में आना, इस चैनल को बनाना तबलीग है। मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि मैंने बस इस चैनल को इसलिए बनाया है कि मैं आप लोगों को अपनी बात को समझा सकूं, रख सकूं, वरना गहमा गहमी के माहौल में बयान करना मुझे भी आता है, लेकिन क्या फ़ायदा। कुछ देर के लिए तो आपको अच्छा लगेगा, वाही लूट लूँगा, उसके बाद समझ में ही ना आएगा। और मैं चाहता हूँ कि मेरी बातों को आप लोग समझें, अमल करें और अल्लाह ताला आपको सुनने और समझने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे। और मैं ये भी आपको बता चुका हूँ कि हमारी ज़बान हिंदी है और मैं आप लोगों को हिंदी में ही बताऊँगा, क्योंकि अरबी ज़बान हम लोगों की नहीं है और बहुत सारे लोगों को अरबी समझ में नहीं आती है। इसीलिए मैं अपनी ज़बान पे आसानी से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो आप मेरी बातों को दिल के कानों से सुने, ना कि गहमा गहमी के माहौल में। गहमा गहमी का आदी मैं नहीं हूँ, मैं आराम से ही बात करता हूँ। इसीलिए आप लोग मेरी बातों को आराम से दिल के कानों से सुने और अमल करें। तो चलिए मैं इन सब बातों को वाज़ेह करने के लिए आप सबके सामने एक हदीस बयान करता हूँ कि जब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के मौके पे थे तो एक सहाबा इरशाद फरमाते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ईमान क्या है, आप हमें थोड़ा बता दीजिए कि ईमान क्या है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ईमान के कुछ अरकान हैं, उसमें से 5 हैं। पहले तो कलमा है, जिसे ज़बान से आपको पढ़ना और दिल से तस्दीक करना पड़ेगा। उसके बाद नमाज है, फिर रोज़ा है, फिर ज़कात है, फिर हज है। जब तक मुसलमान होने के लिए पहले कलमा तैयब पढ़ना पड़ता है, फिर नमाज़ पढ़नी पड़ती है, फिर रोज़ा रखना पड़ता है, फिर अगर आपके पास मालो ज़र है तो ज़कात दीजिए, और ज़्यादा है तो आप हज पे जाइए। तो वो सहाबी समझ गए। चलिए, फिर जब इस्लाम पूरा हुआ, जब इस बात को जब अल्लाह के नबी फरमाते हैं, उस समय कुरान का आना शुरू हुआ था। मेरे नबी ने अभी मेरे नबी के सीने में कुरान का आना शुरू हुआ था। जब कुरान मुकम्मल हो गया, इस्लाम मुकम्मल हो गया, कुरान की आखिरी आयत तक उतर गई, फिर न मेरे नबी कुछ अरसे बाद हज के मौके पे रहते हैं। तो फिर एक सहाबी फरमाते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम क्या है। तो मेरे नबी फरमाते हैं, मीठा बोल और गरीबों को खाना खिलाना। सुभान अल्लाह। पहले बताते हैं क्या 5 अरकान हैं, लेकिन फिर नबी बताते हैं मीठा बोल और गरीबों को खाना खिलाना। इसमें और 2 ऐड हो गया। तो अब मीठा बोल क्या है। अल्लाह हमारे ज़बानों में 2 दरवाज़े दिए हैं और 32 ताले दिए हैं। तो इनको कब यूज करना है, नहीं करना है, ये आप सोच समझ के कीजिए, क्योंकि आपकी ज़बानों से निकली हुई बातें अगर किसी के दिल को तकलीफ़ देती है तो अल्लाह ताला आपसे नाराज़ हो जाएगा। आप किसी को तकलीफ़ ना दें, क्योंकि ये बोल ही ऐसी बोल है। क्योंकि मेरे पीरो मुर्शिद ने फरमाया कि मेरे कभी बोलने पर हमें अफसोस नहीं हुआ, जब भी हुआ मेरे मुंह खोलने पे अफसोस हुआ।
تو آپ کو چاہیے کہ آپ سوچ سمجھ کر بولیں، کم بولیں، کیونکہ کل قیامت میں جہنم میں بہت سارے لوگ اپنی زبانوں کے بل لٹکے ہوئے ہوں گے اپنی زبانوں کی وجہ سے۔ اسی لیے چاہیے، لاکھوں رشتے آج ٹوٹ رہے ہیں، بھائی بھائی سے بات نہیں کر رہے ہیں، دوست دوست سے بات نہیں کر رہے ہیں، میاں بیوی آپس میں ساتھ میں بات نہیں اچھے سے کر رہے ہیں۔ کیوں؟ اس زبان کی زہر کی وجہ سے۔ یہ زبان زہر بھی ہے، یہ زبان دعا بھی ہے، یہ زبان دوا بھی ہے۔ اگر آپ زبان سے اگر کسی کو کچھ میٹھی باتیں بتا دیتے ہیں تو اسے اتنا اچھا لگتا ہے چلو کسی نے دوا دے دیا ہمیں۔ اسی لیے چاہیے کہ ہمیں اس زبان سے کسی کو تکلیف نہ دے، ارے کچھ نہ صحیح کچھ دو چار میٹھے بول جائیں تو اچھا رہے گا۔ پھر میں نے بتایا تھا کہ میٹھا بول اور غریبوں کو کھانا کھلانا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں 83 مرتبہ فرماتا ہے کہ خرچہ کرو۔ 83 مرتبہ اللہ فرماتا ہے خرچہ کرو۔ کس پر خرچہ کرو؟ غریبوں پر۔ تو چاہیے کہ اگر آپ کے پاس اللہ نے دولت دیا ہے تو آپ غریبوں پہ خرچہ کریں، غریبوں کو کھانا کھلائیں، اپنے آس پڑوس کے لوگوں کو کھانا کھلائیں۔ دیکھیں کہ کوئی میرا بھائی آج بھوکا تو نہیں ہے، پہلے اپنے گھر کو دیکھیں کہ میرا گھر میں کوئی میرا بھائی بھوکا تو نہ ہے، کوئی پریشان تو نہیں ہے۔ اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے تو آپ کو اللہ دینے والا بنایا ہے اور کسی کو لینے والا بنایا ہے، تو اللہ کا ہر حال میں شکر کریں اور اپنے بھائیوں کی مدد کریں۔ پھر دیکھیں پڑوس میں کوئی بھوکا تو نہیں ہے، پھر دیکھیں کوئی رشتہ دار میں میرا بھوکا تو نہیں ہے، پھر دیکھیں محلے میں کوئی میرا بھوکا تو نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے آپ سے بہت خوش ہوگا اور اس کا اجر کل قیامت میں آپ کو جنت سے ہوگا۔ تو چاہیے کہ میری ان باتوں کو سمجھیں کہ میٹھا بول کیوں ضروری ہے۔ میٹھا بول ایک ایسی بول ہے کہ آپ 4 دن سے اگر بھوکے ہیں اور اگر میٹھی 2-4 بول دیا جائے تو لگے گا بھائی میرے کو کھانا مل گیا۔ اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے تو آپ غریبوں کو کچھ کھانا کھلائیے، نہ کہ کچھ پیسے دے دیجئے اور احسان جتا لیجئے۔ پہلے کچھ کھلا لیجئے، اس کے بعد ان سے 2-4 میٹھے بولیے تاکہ وہ ان کا دل خوش ہو جائے۔ تو میرا کہنے کا مین مقصد یہی تھا کہ میں آہستہ زبان میں، ہندی زبان میں اور دھیرے اس لیے بات کرتا ہوں کیونکہ میری نبی کی سنت ہے میٹھا بول۔ میری نبی کی سنت پہ میں کوشش کرتا ہوں عمل کرنے کی، اور میں چاہوں گا کہ آپ سب نبی کی سنتوں پر عمل کریں اور میرے نبی کی سنتوں کو فالو کریں۔ اور میرے آہستہ بولنے کا کارن یہ بھی ہے کہ میں آپ لوگوں کو تقریر یا بیان کر کے میں واہواہی نہیں لوٹ رہا ہوں، میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ اگر میری ویڈیوز دیکھ کر اگر کوئی ایک آدمی بھی سمجھ جائے، ایک آدمی بھی اللہ کے دین کی طرف، رسول اللہ کے بتائے دین کی طرف اگر لوٹ آئے تو میں سمجھوں گا میرا بولنا کامیاب ہو گیا اور آپ کا سننا کامیاب ہو گیا۔ میں آپ سب کو دین کی دعوت دیتا ہوں، میٹھے بول کی دعوت دیتا ہوں، کلمے کی دعوت دیتا ہوں، نماز کی دعوت دیتا ہوں۔ آئیے مسجد کی طرف اور آئیے نماز کی طرف، دوڑ لگائیے نماز کی طرف، دوڑ لگائیے مسجد کی طرف۔ آپ سب کو میں نماز کی، میٹھے بول کی اور اللہ اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے دین کی دعوت دیتا ہوں۔ ہمیں اور آپ کو سب کو سننے سے زیادہ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔